दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने वही लाहौरी चूरन अपने लोगों को खिलाया जिस चूरन को पाकिस्तान का गवर्नमेंट हमेशा ऐसा ही खिलाता है अपने लोगों को, और वो लल्लू लोग इसी में ही खुश है। ऐसा हाल हुआ है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम तो हार गई, बुरी तरह हार गई, बेइज्जत हो गई एशिया कप में संडे। और इनके बीच अब पाकिस्तान की खबर आई है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से कि ये दोनों लाल जो है बबरू और ग्राउंड का मुसलमान, इन दोनों को भी एनओसी नहीं मिलेगी। एनओसी नहीं मिलेगी प्लेयरों को जो बाहर जाकर लीग्स खेले। अब इन दोनों बोल रहे हैं कि भाई साहब अकेले तो बदनाम, ना खेले तो फिर भी बदनाम। एक्चुअली इन लोगों का जो एग्रीमेंट हुआ था बिग बॉश लीग में, अब बिग बॉश लीग वाले भी सोच रहे हैं कि भाई साहब ये कैसे गधे हैं ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड वाले, क्या हो रहा है। जो लोग एशिया कप में थे ही नहीं, अब उनका एनओसी रोक दिया गया है। जी हाँ, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एनओसी रोका है बबरू की और रिजवान की, और उनके साथ है सूफा और टैपिया। समझते हैं, जानते हैं, मानते हैं कि सूफा और टैपिया को बहुत बुरी तरह मार पड़ी है, बहुत बुरी तरह मारा। स्पेशली टैपिया को जिस तरह मारा था टैपिया को 3.4 ओवर में, भाई साहब इस बंदे से बड़ा सा 50 ले लिया भारतीय क्रिकेट प्लेयरों ने। भारतीय क्रिकेट प्लेयरों ने कह दिया कि भाई साहब हम ऐसा एक जुगाड़ करते हैं, जो खेलते हैं उनको भी बदनाम, जो नहीं खेलते हैं वो भी बदनाम। बबरू इसी टेंशन में बैठा है, हाथ यहां पर रखा है कि भाई साहब ये क्या हो रहा है। मोहसिन नकवी तो अपने मुंह छुपाने के लिए ये इस तरह ही चीजें करेगा, और यही सी चीजों में ये सोचता है कि हमारे लोग खामोश हो जाएंगे और हमारे लोग और बात ही नहीं करेंगे। हर एक बंदा जो बेकारिस्तान से है वो जानता है, मानता है कि ये तो जिंदगी में नहीं हो सकता है कि हमको कोई खिलाए आईपीएल में। और बिग बॉश के बाद अगर आईपीएल में ना खेले, हम बिग बॉश में ना खेले, बांग्लादेश में ना खेले, श्रीलंका में ना खेले, कैरिबियन में ना खेले, तो हम खेले कहां पर। मोहसिन नकवी ने कह दिया भाई साहब वीडियो गेम खेलो, वीडियो गेम, और आपको प्ले स्टेशन नहीं मिलने वाला है, वीडियो गेम में क्रिकेट खेलो, प्रैक्टिस करो, सब कुछ करना है। याद है आप लोगों को, ये इस लोगों ने पहले, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एशिया कप से पहले ही कह दिया था कि हमारे टीम में इस तरह प्लेयर ही नहीं है जो एक कैटेगरी का हो, सब बी वाले हैं। जब बी वाले हो और इतनी बड़ी बड़ी बातें आ रहे थे एशिया कप खेलने के लिए, एशिया कप हमारी है, एशिया कप में हम इस तरह करेंगे, एशिया कप में हम उस तरह करेंगे। लाहौरी चूरन का मजा किस तरह था? लाहौरी चूरन जब आपको खिलाया गया, ये किस स्टाइल में खिलाया गया और किस तरह हुआ। वहां पर वो तो चोरी करके चूरन खिला रहा है अपने लोगों को, ट्रॉफी तो चुरा ली, लेकिन ये ट्रॉफी तो आनी है, आज नहीं कल नहीं, आएगी। भारत क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई, भारत की गवर्नमेंट बीसीसीआई नहीं छोड़ेंगे आप लोगों को। आप लोग सर झुकाकर आंख नीचे करके ये ट्रॉफी दोगे। अब गुना इन दोनों का क्या है? ये दोनों सोच रहे हैं कि ये हमारे साथ किस तरह का खिलवाड़ हो रहा है, हमारा घंटा हर एक तरफ से बज रहा है। अगर हम खेले तो हमारा घंटा बजता है, अगर हम नहीं खेले तो भी हमारा घंटा ही बजता है। ये घंटा बजाना और ये बजाने वाला सिस्टम हमारा कब रुकने वाला है, नाम ही नहीं ले रहा है कि कैसा रुकेगा। सूफा वहां अलग से परेशान भाई साहब, क्योंकि सूफा भी सोच रहा है कि भाई साहब वहां पर जब हमारे आगा जी और इस तरह प्लेयरों के साथ जेब का खर्चा नहीं है, अपने लंच करने का खर्चा नहीं है, और उसके ऊपर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कहती है कि हम एनओसी नहीं देंगे कि आप खेलो वहां पर बिग बॉश। तो इस वक्त जो जलालत भरी कहानी कंटिन्यू कर रही है, और ये जो सर्कस बनाया है, क्रिकेट से तमाशा बनाया है, क्रिकेट से एक ड्रामा बनाया है, क्रिकेट से एक बच्चों का खेल बनाया है। भाई साहब बच्चों का खेल तो होता है, इसलिए होता है कि टैपिया एक बच्चा आप सामने लाते हो हमारे तिलक वर्मा के सामने। तिलक वर्मा ने भी वर्मा करके भाई साहब मारा। आप बच्चों की तरह ही खेलते हो और बच्चों की तरह ही सोचते हो। ड्रामेबाजी बंद करो। अपने प्लेयरों को जब आपको सजा देनी है तो वो किसी और लेवल पर दे दो, किसी और तरीके से ले दो।
آپ کو سوچنے کا ٹائم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ ٹائم اگر ہو بھی تو آپ سوچنے کے لائق ہی نہیں ہو بیکاریوں، آپ سوچنے کے لائق ہی نہیں ہو۔ ان دونوں کا گناہ کیا تھا؟ چل سمجھتے ہیں کہ آگا واگا، ٹیپیا، صوفہ، مچھر، مچھردانی، انگور، لنگور، شنگور، یہ سب مانتے ہیں کہ یہ ٹیم میں تو ایشیا کپ میں پل بیجتی ہوئی۔ اب ایشیا کپ میں 9 لوگ والے کی پل بیجتی، ڈاکستان ہو گیا ہے وہ بندہ۔ مانتے ہیں اگر ان کو آپ انوسی نہیں دو گے تو ہم مانتے ہیں، لیکن جو پلیئرز نہیں تھے تو اس میں تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ چورن کھلانے میں بیکاری بہت زیادہ ماہر ہے۔ پاکستانی چورن نہیں کھلائے گا تو اور کیا کھلائے گا، اور پاکستانی چورن نہیں کھائے گا تو اور کیا کھائے گا؟ آٹا ہے ہی نہیں، چورن سے کام چلانے والے لوگ اپنی بیجتی اپنے ہی کرتے ہیں، اور ہمیشہ ایسی ہی اپنی بیجتی میں لگے رہے ہیں یہ لوگ۔ یہ ہے پاکستان کی ببرو کا سسٹم، یہ ہے پاکستان کا رجوان کا سسٹم۔ ون اور لرن میں بھائی صاحب یہ بندہ اس طرح پس گیا ہے کہ کہہ رہا ہے کہ اب لرن کا ٹائم آ گیا ہے، تب بھی ہم ذلیل، اور جب ہم ون نہیں کر رہے تھے تب بھی ہم ذلیل۔ اب ہم کرے تو کیا کرے، کس جگہ کو پکڑے، کہاں جائے، کہاں کس سے پوچھے، ہم کیا کرے؟ ہمارا کوئی سننے والا ہی نہیں ہے۔ ایک چور بندہ جب آپ کا چیئرمین بن گیا ہے تو وہ چور آپ کو کیسے سنے گا؟ وہ تو اپنی چوری ہی میں لگے گا، وہ تو اپنی چوری کا کام ہی کرے گا، وہ چوری کرنے میں ماہر ہے۔ آپ لوگ بھائی صاحب اسی طرح بیجت ہونے میں ماہر ہو، تو اس کا کام چوری، اور آپ لوگوں کا کام اس طرح بیجت کرنا ہے اپنے آپ کو کہ ہمیشہ کے لیے ایسی ہی سوچو گے کہ یہ ہو رہا ہے تو ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ بیکاریوں کی ضلالت کی قصے ایسے ہی آگے جائیں گے، یہ کبھی بھی نہیں رکنے والی، اور یہ کبھی بھی سٹاپ کا نام ہی نہیں لے گا۔ ابھی آگے ہم کہتے ہیں، ہم آپ کو یہی انفارمیشن دیتے ہیں۔ یہ جو کوچ ہے یہ نیوزی لینڈ والا، اس بندے کو کہتے ہیں بھائی صاحب آپ کو بھی جلدی لات آپ کھاؤ گے، آپ کو لات دے رہے ہیں پی سی بی والے، لات تو نہیں دے سکتے ہیں، لیکن بھائی صاحب آپ اپنا سارا سسٹم، کہتے ہیں یہ نیوزی لینڈ کا جو کوچ ہے، یہ نیوزی لینڈ کا بندہ یہ جو پاکستان کی کوچنگ کر رہا ہے، کیا نام ہے سسورا، ہم بھول گئے ہیں نام اس بندے کا۔ تو یہ اس بندے کو ہم پہلے سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے پیسے لے لو، کبھی بھی آپ کو کہہ سکتے ہیں یہ لوگ کہ جاؤ ہمیں نے نیا کوچ ڈھونڈا ہے، تو پیسے سب سے پہلے لے لو، ورنہ آپ کے ساتھ بھی وہ جیسن گلسپی والا معاملہ ہو سکتا ہے۔ یہاں پر حساب کتاب ختم کر سب اگر ختم ہو جائے تو ان کے بعد اگر آپ کام کرو گے نہیں کرو گے وہ آپ کے اوپر۔ لیکن ایک بات سننی ہوگی کہ لاسٹ میں اینڈ آف دا ڈے نیوزی لینڈ والے آپ آؤ گے آئی پی ایل میں پھر سے آپ کو کام نہیں ملنے والا نہیں ہے۔ اب سے نہ اپنے وہ جو پیسے ہے وہ رکھ، کیونکہ آئی پی ایل میں تو پیسے بہت زیادہ ہے۔ یہ جو بیک میں بیکاری لیتے ہیں اور آپ کو دیتے ہیں پاکستان والے، یہ جو آپ کو دیتے ہیں اس کو سنبھال رکھ، کیونکہ آئی پی ایل میں آنے والے وقت میں آپ کو کام نہیں دیں گے یہ آئی پی ایل والے۔ آپ تو سوچ رہے ہو کہ یہاں پر اگر جاب فنش ہو گئی تو پھر سے ہم آئی پی ایل جائیں گے، نہیں، یہ کام نہیں ہونے والا ہے۔ آپ کا کام تمام ہو گیا ہے ہمیشہ کے لیے، آپ کے لیے دروازے بند ہو گئے ہیں، آپ کبھی بھی ویلکم نہیں ہو۔ تو دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم، محسن نقوی، پہلے تو جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا رائے کیا ہے۔ محسن نقوی نے جو کام کیا، جس پلیئروں کو انوسی نہیں دے رہا ہے اس کے بارے میں لکھ دو، ببرو کی پریشانی کے بارے میں لکھ دو، لپسٹک والی کی پریشانی کے بارے میں لکھ دو، اور اسی طرح آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ لوگ یہ ڈرامے بازی کتنے دیر کریں گے، کب تک کریں گے؟ ہم کو تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ تب تک کریں گے جب تک آئی سی سی اس لوگوں کو بین ہی نہ کرے کرکٹ سے۔ کبھی ٹرافی چراؤ، کبھی اس طرح کے کام کرو، اپنے آپ کو ذلیل کر رہے ہو۔ بیکاریوں، سدھر جاؤ۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو۔ ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم، بائے بائے اینڈ ٹاٹا۔